बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं MWTV। मेरा नाम मोहम्मद वारिस है। सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद सुल्तान अर्तुगरुल के बेटे सुल्तान उस्मान ने रखी थी, जो कि 1258 में अनातोलिया में पैदा हुए थे। सल्तनत उस्मानिया अपने दौर की मजबूत और ताकतवर तरीन सल्तनत थी, जो कि 3 बड़े आज़मों तक फैली हुई थी। अल्लाह ताला ने इस सल्तनत को अजीम और नेक हुक्मरान भी अता कर रखे थे, जिन्होंने 650 साल तक अपनी तलवारों से मुसलमानों का दिफा भी किया था। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त के तुर्की में आर्मीनिया, इराक, शाम, उर्दन, फलस्तीन, बल्गारिया, यूनान, मक्का और मिस्र जैसी रियासतें शामिल थी। मगर नाज़रीन मोहतरम, 1914 में पहले जंग अजीम का आगाज हो गया और तुर्की ने जर्मनी और ऑस्ट्रिया का साथ दिया। 1918 में ये जंग तो खत्म हो गई, अलबत्ता इस जंग में तुर्की को शिकस्त का सामना करना पड़ा और तुर्की की मुखालिफ इत्तेहादी जमातों ने तुर्की से बदला लेने की आड़ में तुर्की को तोड़ना शुरू कर दिया था। इन्होंने जबरदस्ती तुर्की के साथ एक मुआहिदा, जिसको ट्रीटी ऑफ सेवरस का नाम दिया जाता है, तय कर लिया। इस मुआहिदे की रूह से तुर्की टूटना शुरू हो गया था और तुर्की के बदन से 40 नए ममालिक का क़याम अमल में आया था। नाज़रीन मोहतरम, तुर्की इस मुआहिदे को नहीं मानता था, इसलिए तुर्की ने इसके खिलाफ जंग करना शुरू कर दी थी और ग्रीस के मकाम पर तुर्की को फतह भी हासिल हुई थी और तुर्की ने यह इलाका फतह भी कर लिया था। मगर अंदर के गद्दारों की वजह से एक बार फिर से तुर्की को घुटने टेकना पड़ गए थे और तुर्की की मुखालिफ इत्तेहादी जमातों ने तुर्की के साथ एक मुआहिदा साइन कर लिया था, जिसका नाम मुआहिदा लोजान या फिर इस मुआहिदे को ट्रीटी ऑफ लोजान का भी नाम दिया जाता है। ये स्विट्जरलैंड के शहर लोजान में तय पाया था और इस पर दस्तखत करने वाले का नाम अतातुर्क मुस्तफा कमाल था, जो कि एक परले दर्जे का सेकुलर बंदा था। इस शख्स ने तुर्की को सेकुलर स्टेट बनाने के लिए अपनी जिद में आकर हर वो काम किया जो कि इस्लाम के मुनाफी और जिसको कि इस्लाम ने करने से मना फरमाया था। नाज़रीन मोहतरम, इसने तुर्की में फहाशी, उरियानी, शराब नोशी और इस तरह की तमाम बदकारियां आम कर दी थी। नाज़रीन मोहतरम, मुआहिदा लोजान 5 शराइत पर मबनी था और इस मुआहिदे की पहली शर्त में लिखा था कि तुर्की में खिलाफत कायम नहीं हो पाएगी। तुर्की की खिलाफत को खत्म कर दिया गया, सुल्तान की जायदाद जब्त कर ली गई और इनको गिरफ्तार कर दिया गया और यहाँ तक कि इनको कत्ल भी कर दिया गया। नाज़रीन मोहतरम, इस मुआहिदे की दूसरी शर्त ये थी कि तुर्की अपने मादनियात से दस्तबरदार हो जाएगा और तुर्की तेल की ड्रिलिंग भी नहीं कर पाएगा। तुर्की को अपनी जरूरत का तेल दूसरे मुल्कों से मंगवाना पड़ेगा, जिसकी बदौलत तुर्की को अपनी तेल की जरूरियात को पूरा करने के लिए कर्जे भी लेना पड़े थे। इस मुआहिदे की तीसरी शर्त में लिखा था कि बंदरगाह फास्फोरस एक आलमी बंदरगाह होगी और तुर्की का इस पर कोई भी अमल दखल नहीं होगा। तुर्की इस पर आने वाले जहाजों का कोई भी टैक्स वसूल नहीं कर पाएगा। नाज़रीन मोहतरम, बंदरगाह बास्फोरस दुनिया के सबसे अहम तरीन बंदरगाह है, जो कि बरे-आज़म एशिया को कम तरीन फासले से बरे-आज़म यूरोप के साथ मिलाती है। इसके एक तरफ मेडिटेरियन जबकि दूसरी तरफ ब्लैक सी मौजूद है। नाज़रीन मोहतरम, एक बंदरगाह किसी मुल्क की माइशत में कितना अहम किरदार अदा करती है, ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। नाज़रीन मोहतरम, ये मुआहिदा जुलाई 1923 में तय पाया था और 2023 में ये मुआहिदा ज़ायदुल मियाद होकर खत्म हो जाएगा और तुर्की एक बार फिर से आज़ाद और खुद मुख्तार हो जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, इस मुआहिदे की वजह से तुर्की को अपाहिज कर दिया गया था और तुर्की के हाथ पांव बांधकर उसको एक साइड पर तड़पने के लिए छोड़ दिया गया था, ताकि तुर्की का नामो निशान सफा हस्ती से मिट जाए। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने तुर्की को एक अजीम लीडर अता कर दिया है, जिसका नाम सदर रजब तय्यब एर्दोगान है, जो कि 2003 से लेकर 2018 तक तुर्की का वजीर आज़म भी रह चुके हैं और अब वो तुर्की के सदर मुंतखब हो चुके हैं। नाज़रीन मोहतरम, तय्यब एर्दोगान ने कमाल जहानत के साथ मुस्तफा कमाल के सेकुलर तुर्की को फौज और अदलिया से बिना किसी तसादुम के इस्लामी तुर्की की तरफ गामजन कर दिया है, जो कि इस्लाम दुश्मन कुव्वतों की आंखों में बहुत ज्यादा खटक भी रहे हैं। यही वजह है कि 15 जुलाई 2016 को तुर्की को डिस्टेबलाइज करने के लिए तुर्की की फौज को बगावत पर उकसाया गया था और तुर्की की फौज ने सदर रजब तय्यब एर्दोगान के खिलाफ बगावत भी कर दी थी। लेकिन तुर्की की आवाम ने अपने अजीम हुक्मरान यानी कि सदर रजब तय्यब एर्दोगान का साथ दिया और उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो गए और फौजी टैंकों के आगे लेट गए ताकि फौजी हमारे मुल्क पर कब्जा न कर सके। नाज़रीन मोहतरम, ऐसा पहला वाक़या था जब किसी अवाम ने अपनी जमहूरियत को बचाने के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी हो। बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि कुफ़ार अभी भी तुर्की और रजब तय्यब एर्दोगान के खिलाफ ऐसी साजिशें कर रहे हैं जिससे वो सदर रजब तय्यब एर्दोगान को रास्ते से हटाना चाहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं अगर तय्यब एर्दोगान 2023 तक रह जाते हैं तो हमारी दुनिया से इजारादारी खत्म हो जाएगी, क्योंकि तय्यब एर्दोगान तुर्की को एक नए रास्ते पर डाल चुके हैं और वो अपनी तकरीरों में भी इस बात का जिक्र करते रहते हैं कि 2023 के बाद तुर्की एक नया तुर्की बन जाएगा। तय्यब एर्दोगान की इन तकरीरों से इनके इरादों का पता चल सकता है। नाज़रीन मोहतरम, तुर्कों ने तकरीबन 625 साल तक हजाज मक़दस की मेज़बानी की है और अब भी जब तुर्क हज या उम्रा के लिए जाते हैं तो मक्का और मदीना के सामने गिड़गिड़ा कर ये दुआ करते हैं
کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے، اللہ تعالیٰ ہم سے جو میزبانی چھین لی ہے تو نے ہمارے گناہوں کی وجہ سے، ہمارے گناہ بھی معاف فرما اور ہمیں یہ میزبانی ایک بار پھر سے عطا کر دے۔ ناظرین محترم، یہی وجہ ہے کہ جہاں پر پورے عالم کفار ترکی کے خلاف کھڑا ہے، وہیں پر سعودی عرب بھی ان کے ساتھ اسی صف میں کھڑا ہے اور ترکی کو اپنا دشمن مانتا ہے، کیونکہ آل سعود یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ حجاز مقدس کی میزبانی ان سے چھینی جائے، اس لیے آل سعود ترکی کو اپنا دشمن مانتے ہیں۔ ناظرین محترم، اب تو یہ فیصلہ 2023 میں ہوگا کہ حجاز مقدس کی میزبانی ترکوں کو ملتی ہے یا پھر ایک بار پھر سے آل سعود ہی اس عظیم فرض کو سر انجام دیں گے۔ اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ حجاز مقدس کی میزبانی کے لیے تمام مسلم ممالک میں ووٹنگ بھی کروائی جائے۔ لیکن ناظرین محترم، میں آپ کو کچھ ایسے فیکٹس اور ایسی حقیقت بتاتا ہوں جو کہ شاید آپ اس سے پہلے نہیں جانتے ہوں گے، جو کہ آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے تاکہ آپ لوگ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکیں کہ حجاز مقدس کی میزبانی ترکوں کو ملنی چاہیے یا پھر آل سعود کو۔ ناظرین محترم، سعودی عرب کی غلطی یہ ہے کہ اس نے مسلم امہ کے لیے اپنی لیڈری بچانے کے لیے دشمنوں پر بھروسہ کیا۔ دوسرا یہ کہ سعودی عرب عراق کویت جنگ کے زمانے سے ہی امریکہ کے ہاتھوں کا کھلونا بنا رہا ہے، تمام تیل امریکی کمپنیوں کے ہاتھ میں ہے۔ ایسے میں کثیر الملکی فوج بنا کر وہ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ یہ فوج انہوں نے مسلم ممالک کے لیے بنائی ہے۔ یہ فوج مسلم ممالک کا بھلا تو نہیں کرے گی، البتہ ان میں سے کسی کو تباہ ضرور کر دے گی۔ اور اگر حالات حاضرہ کو مد نظر رکھا جائے تو سعودی عرب معاشی طور پر تباہ ہونے جا رہا ہے۔ سعودی عرب جلدی بینکرپٹ ہو جائے گا، کیونکہ تیل کے بحران کی وجہ سے سعودی عرب کا خزانہ بالکل خالی ہوتا جا رہا ہے۔ جبکہ دوسری طرف اگر بات کی جائے ترکی کی، تو ترکی ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل ہو چکا ہے، اور جب ترکی تیل کی ڈرلنگ شروع کرے گا اور اپنی بندرگاہ سے ٹیکس وصول کرے گا تو ترکی اتنی زیادہ آمدنی کما سکتا ہے کہ ترکی کا شمار دنیا کے امیر ترین ممالک میں کیا جا سکے۔ ناظرین محترم، 2023 میں انشاءاللہ ترکی میں خلافت قائم ہوگی اور مسلم امہ یکجا ہو جائیں گے، لیکن یہ اتنی آسان بات بھی نہیں ہے، کیونکہ ترکی کو توڑنے میں مسلم ممالک کا بھی ہاتھ رہا ہے، اور جو ممالک خود مختار ہو چکے ہیں وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ وہ ایک بار پھر سے ترکی میں ضم ہو جائیں۔ اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ تمام عالم کفر مل کر مسلمانوں پر چڑھائی کر دیں، جس کے نتیجے میں تیسری عالمی جنگ کا آغاز ہو جائے، جس کی شروعات وہ 5th جنریشن وار یعنی کہ میڈیا کے ذریعے ہم پر پہلے سے ہی کر چکے ہیں۔ ناظرین محترم، 5th جنریشن وار، جسے میڈیا کے ذریعے لڑے جانے والی جنگ کا نام بھی دیا جاتا ہے، یہودیوں نے 5th جنریشن وار کے ذریعے ہماری مائنڈ پروگرامنگ کرنا شروع کر دی ہے۔ انہوں نے اپنے میڈیا کے ذریعے امریکی ٹیکنالوجی، معاشی طاقت اور جنگی ہتھیاروں کا خوف دنیا بھر میں پھیلانا شروع کر دیا ہے، جو کہ دراصل حقیقت نہیں ہے، اور یہ سارا کا سارا جھوٹ ہے۔ اس کا ثبوت پاکستان میں 19,000 نیٹو فورسز کے اسلحے سے بھرے ہوئے کنٹینر کا چوری ہو جانا ہے، جو کہ اچانک غائب ہو گئے۔ تمام تر امریکی ٹیکنالوجی مل کر آج تک اس کا سراغ نہیں لگا پائی ہے کہ وہ آخر گئے تو گئے کہاں۔ یہ وہ امریکہ ہے جو اپنی سیٹلائٹ ٹیکنالوجی کی تعریفوں کا دم بھرتے ہوئے نہیں تھکتا۔ اس کے علاوہ تمام امریکی ٹیکنالوجی مل کر پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو ڈھونڈ نہیں پائے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ ایسی باتیں ہیں جو کہ صدر رجب طیب اردغان بھی جانتے ہیں، اور ان کو پورا یقین ہے کہ یہ صرف میڈیا کے ذریعے مسلمانوں پر ڈر اور خوف پھیلا رہے ہیں، اصل میں ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین محترم، ہمیں اسباب پر نہیں بلکہ مسبب الاسباب پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ صرف 313 صحابہ نے غزوہ بدر میں ہزاروں کفار کو شکست دے دی تھی۔ ناظرین محترم، جہاں پر ترکی اپنے پیروں پر کھڑا ہو رہا ہے، وہیں پر پاکستان کو بھی اللہ تعالیٰ نے طاقت دینا شروع کر دی ہے، اور ایک بزرگ نے پاکستان کے بارے میں خوشخبری سنائی تھی کہ پاکستان میں ایک رہنما آئے گا جو کہ پاکستان کو دوبارہ اسلام کا قلعہ بنا دے گا۔ اسلام کی نشاط ثانیہ پاکستان کی ہی مرہون منت ہوگی۔ ایک غزوہ ہند ہوگا جو کہ اس قدر شاندار فتح پاکستان کے ماتھے پر سجائے گا کہ دنیا کے فیصلے پاکستان کے حکم کے مطابق ہوں گے، تمام دنیا میں اسلام نافذ ہوگا، خیر و شر بالکل واضح طور پر الگ الگ ہو جائیں گے، اور اللہ سب سے بڑا ہو جائے گا۔ بس اسی کی مرضی چلے گی، ہر کوئی اس کے حکم کے تابع ہوگا۔ یہی وہ دن ہوگا جب حقیقتاً اور عملاً میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کا مرتبہ حاصل ہو جائے گا۔ یاد رکھیے، مومن کی فتح اسباب کے باعث نہیں بلکہ مسبب الاسباب کے حکم سے ہوتی ہے۔ ان تمام باتوں کا ذکر ممتاز مفتی قدرت اللہ شہاب، نعمت اللہ شاہ ولی اور اشفاق احمد وغیرہ اپنی کتابوں میں بھی کر چکے ہیں، اور ان کی پیش گوئیاں انشاءاللہ تعالیٰ درست ثابت بھی ہوں گی۔ فی الوقت کرنے کا کام یہ ہے کہ ہم سب مل کر اور اپنے اپنے طور پر میڈیا وار لڑنے کی تیاری کریں۔ اس لڑائی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹی وی ڈراموں اور اشتہاروں کی برائیوں میں اخبار کے اخبار کالے کر دیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی ٹکر کا میڈیا ہم بھی مقابلے پر اتاریں۔ اس وقت CNN، والٹ ڈزنی، BBC، الجزیرہ اور کئی پاکستانی چینلز کے پیچھے یہودی دماغ کام کر رہے ہیں۔ ہمیں ایسے طاقتور میڈیا چینلز انٹروڈیوس کرنے ہوں گے جو کہ پاکستان سمیت تمام امت مسلمہ کا صحیح امیج پوری دنیا میں دکھائیں۔ جب ہم لوگوں کا دھیان اپنی طرف کریں گے تو ہی ہم اپنے خیالات
हालात इनके जहनों में मुंतकिल कर सकते हैं, अल्लाह का पैगाम दे सकते हैं और इन लोगों को बुराई से भी बचा सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये भी एक हकीकत है कि हम कोई अपना मीडिया चैनल नहीं खोल सकते, लेकिन हम अपने तौर पर कुछ ना कुछ जरूर कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो को बनाकर मैं जो कर सकता था वो मैंने कर दिया है और मीडिया के जरिए लड़े जाने वाली जंग में अपना हिस्सा भी डाल दिया है। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आप इस जंग का हिस्सा बने तो आप मेरी इस वीडियो को शेयर करके आप इस जंग का हिस्सा बन सकते हैं और मुसलमानों को बचाने के लिए और मुसलमानों की ज़हन साजी होने से रोकने के लिए आप इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा, ताकि तमाम लोगों पर यह हकीकत अयां हो सके और कुफार की साजिशों से तमाम लोग बच भी सकें। आज की इस वीडियो का ख्ताम इसी दुआ पर करूंगा कि अल्लाह ताला हमें शैतान के शर और दज्जाल के फितने से महफूज फरमाए, उम्मत मुस्लिमा का झंडा पूरी दुनिया पर गालिब आ जाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए, आमीन। आई होप आपको ये मेरी वीडियो काफी अच्छी लगी होगी और आपको इस वीडियो से काफी कुछ जानने को मिला होगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा, ताकि कुफार की यह यारियां तमाम पर अयां हो सके। अगर आप अभी तक हमारे चैनल पे नए हैं और चाहते हैं कि इस तरह की मजीद अच्छी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें, ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अब आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना और अपने गिरदोनों का ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद करिएगा। अल्लाह निगहबान।